बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान फरासत सलीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बिला आखिर 9 मई के बाद कल लाहौर में जलसा करने की इजाज़त दी गई और उन्होंने कल जलसा कर दिखाया। लाहौर की आवाम जो है वो निकली और जो जगह कहना के मुकाम पर जलसे के लिए दी गई वहाँ वो पहुँच गए। हुकूमत की तरफ से बेशुमार रुकावटें खड़ी की गई थी। नो डाउट कि कल शाम को जाके जब रास्ते खुले लाहौर के लोग आसानी से पहुंच सके, लेकिन लाहौर के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे में जो दूसरे शहरों से आने वाले लोग थे उनको मुश्किलात का बहुत सामना हुआ। नाज़रीन, 11 बजे इजाज़त दी गई उन्हें स्टेज लगाने की, सामान पहुंचाने की, साउंड सिस्टम लेकर आने की। तो 11 बजे इजाज़त दी गई, 11 बजे से लेके स्टेज का बनाना, सारे इंतज़ामात करना और उसके बाद जाकर 3 बजे से 6 बजे तक जलसे की इजाज़त देना कि 6 बजे तक आपने वाइंड अप करना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़े शॉर्ट टाइम के अंदर एक कामयाब जलसा कर दिखाया। कामयाब मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि नाक़िदीन तो कह रहे हैं कामयाब नहीं हुआ, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये बहुत बड़ी जीत है। लाहौर में 9 मई का वाक़या स्टार्ट हुआ कोर कमांडर हाउस लाहौर के अंदर। वहाँ से तहरीक इंसाफ के लिए इतनी मुश्किलात का सामना हुआ 9 मई के बाद, ख़ास तौर पर पंजाब लाहौर के अंदर, कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगर कोई शख्स, कोई कारकुन, कोई बच्चा नाबालिग, वो भी अगर झंडा लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सड़क पर आता था, या कोई वालिद अपने बच्चों को बिठा के मोटरसाइकिल पर बिठा के लेके जा रहा होता था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा लगा होता था, या किसी घर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा लगा होता था, तो उसको उठा लिया जाता था बगैर इसके कि चादर चार दीवारी का तकद्दुस कमाल हो रहा है। उसके बाद लोगों में खौफ व हरास फैल गया था और पंजाब हुकूमत ने कल यही कोशिश की लोगों को डराने की, धमकाने की, कि 9 मई के अंदर 3700 अफराद हैं, इनकी हमने लिस्टें जारी कर दी हैं, इनको गिरफ्तार करना है ताकि लोग वहाँ पहुँच ना सकें। हमने जी CCTV कैमरे लगा दिए हैं, सेफ सिटी कैमरों से चेक किया जा रहा है कि जो लोग 9 मई के अंदर मुलव्वस थे हम उनको गिरफ्तार करेंगे, जो इश्तिहारी थे उनको गिरफ्तार करेंगे, सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से कि लोग डर जाएं, खौफ व हरास फैलाया जाए ताकि लोग घरों से ना निकलें। लेकिन हुकूमत के तमाम हथकंडे इस्तेमाल करने के बाद अवाम बाहर निकल आई और उन्होंने दिखा दिया कि हम इमरान खान के साथ खड़े हैं और इमरान खान के नाम पर वो निकले हैं। इसमें कोई वो दो राय नहीं है कि भाई ये लीडरशिप थी जो बाहर बैठी हुई है वो लेकर आई है, नहीं। हाँ, लाहौर की क़यादत को क्रेडिट इसका ज़रूर जाता है कि उन्होंने कोशिशें की, उन्होंने कामयाब इसको करवाया और जलसा करके दिखाया। और इसके बाद अली अमीन गंडापुर ने जो इस्लामाबाद सिंगजानी के मुकाम पर जलसा हुआ था उसमें उसने ख़िताब किया था। उसने कहा जी कि मैं लाहौर में आऊँगा और जलसा करके दिखाऊँगा। उसने अपना वादा पूरा कर दिया। उसने कहा अटक पुल क्रॉस करूँगा। राना सनाउल्लाह साहब, ख्वाजा आसिफ साहब, इन्होंने कहा था कि आपको अटक पुल भी क्रॉस नहीं करने देंगे। उसने कल अपना वादा पूरा किया, अटक पुल क्रॉस किया और वो लाहौर के जलसे में पहुँचा। अब उस पर तनकीद हो रही है कि वो लाहौर जलसे में ताख़ीर से पहुंचा, जलसा ख़त्म हो चुका था। जब KP से काफ़िले आ रहे थे और रास्ते के अंदर रुकावटें थी, हैवी मशीनरी वो साथ लेकर आ रहे थे, उन्होंने रास्ते से रुकावटें हटाकर वो पहुंचे। 6 बजे आपने जलसा ख़त्म कर दिया। 6 बजे जब 6 जैसे ही बजते गए, पंजाब हुकूमत ने, जो इंतज़ामिया थी, उन्होंने लाइट्स ऑफ कर दी, जनरेटर साइड पर कर दिए और स्टेज को अपने कंट्रोल में ले लिया। भला हो बैरिस्टर गौहर का। अच्छा, बैरिस्टर गौहर के साथ ज़्यादती की गई। जब वो अपनी स्पीच कर रहे थे तो उनको उनकी स्पीच मुकम्मल नहीं करने दी गई। उन्हें ये कह दिया गया कि 6 बज गए, टाइम ख़त्म हो गया है जी, अब आप उतर जाएं। वो शरीफ इंसान, उसने भला किया, वो समझ गया कि ये एक और 9 मई का वाक़या करने जा रहे हैं। जब पुलिस की सिक्योरिटी इतनी उसमें हजूम के अंदर आ जाएगी और ज़बरदस्ती उतारेगी स्टेज से, तो उस वक्त कुछ भी हो सकता था। जब लाइट्स ऑफ हुई तो बैरिस्टर गौहर ने कहा सब नीचे उतर आएँ, हम साइड भी हो जाते हैं। इंतज़ामिया ने ऐलान किया जलसा ख़त्म हो गया, चले जाएं चले जाएं। नो डाउट बहुत बड़ी ज़्यादती है पंजाब हुकूमत की। जलसा था, कोई किसी का वलीमे खाने का टाइम नहीं था कि खाना खाने का टाइम ख़त्म हो गया, लाइट्स ऑफ कर दें, ठीक है। कोई फिल्म नहीं थिएटर में चल रही थी कि 3 घंटे फिल्म ख़त्म हो गई और उसके बाद आप थिएटर बंद कर दें और लाइट्स ऑफ कर दें। जलसा था, जलसे रात 1-1, 2-2 बजे तक भी होते रहे हैं, तमाम सियासी पार्टियों के होते रहे हैं। जलसा करने से क्या हो जाना था। लाहौर में आए, उन्होंने जलसा किया, पैसा उनका, बिजली उनकी, स्टेज उनका, हर इंतजामात उनके, आपके खर्चे पे तो कुछ नहीं है, आपकी तो ड्यूटी थी और वो उनका आईनी हक था। खैर, उन्होंने जलसा कर दिखाया। अली अमीन गंडापुर पहुंचे और अली अमीन गंडापुर ने जलसे से खिताब किया और उन्होंने कहा कि टाइम ताख़ीर से पहुंचा हूँ, इसकी माजरत है, और उसने कहा जी कि मेरा आना यहाँ कबूल करें। और उसके बाद मुख्तसर खिताब के बाद वो रवाना हो गए। अच्छा, जब ये अली अमीन गंडापुर आए
کالا شکاکو کے مقام پر جو ہے نا وہ پھر بیریئر لگے ہوئے تھے، کنٹینر تھے اور کافی رکاوٹیں کھڑی کی گئی تھیں. تو وہاں علی امین گنڈا پور نے جو حرکت کی وہ رائفل لے کے اور اس کے بٹ سے جو ہے اس کا جو ٹرالا کھڑا تھا اس کا شیشہ توڑ دیا. تو یہ میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ ایک سی ایم ہے اور ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، یہ ان کو زیب نہیں دیتا تھا. دوسری بات ناظرین کریں کہ تحریک انصاف جو ہے، اگر کل حکومت کی طرف سے جو ہے وہ شرارت کی گئی جان بوجھ کر کہ پولیس کو بھیج دیا گیا اور انتظامیہ کو کہا گیا کہ آپ سٹیج خالی کروائیں، تو تحریک انصاف نے بڑی عقل مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس جو حکومت کی شرارت تھی، جو پلان تھا، اس کو ناکام بنایا اور یہ ثابت کر دیا کہ 9 مئی کے اندر ہم ملوث نہیں تھے، ہم پرامن لوگ ہیں اور پرامن جلسہ ہم نے کر دکھایا. دوسرا، انہوں نے شرائط پر جو ہے وہ پوری کوشش کی کہ 3 سے 6 جیسے ہی کا انہوں نے کسی قسم کی جو ہے وہ یعنی کہ اس پہ وہ اپنا وہ ریئیکشن نہیں دکھایا کہ ہم جلسہ کریں گے، ہر صورت کریں گے، لیکن انہوں نے بیرسٹر گوہر نے اعلان کیا اور وہ خاموشی سے اتر گئے. اچھا ناظرین، اب یہ ہے کہ خوف کے بت ٹوٹ گئے. پاکستان تحریک انصاف اب لاہور میں باقاعدہ طور پہ انہوں نے جلسہ کر کے دکھا دیا اور اب یہ سلسلہ جاری رہے گا. کل یہ بات ثابت ہو گئی کہ سیاسی ماحول بننے جا رہا ہے، کیونکہ جس تحریک انصاف کو جھنڈا پکڑنے کی اجازت نہیں تھی، اس کا نام لینے والا نہیں تھا، کل جو ہے سینکڑوں لوگ یا ہزاروں لوگ جو ہے نا وہ نکلے باہر، جھنڈے بھی لے کے نکلے، عمران خان کے پوسٹر بھی لے کے نکلے اور انہوں نے جلسے میں شمولیت کی. اب حکومت کے لیے خطرے کی گھنٹی یہ، اچھا حکومت کل جو ہے نا بار بار پریس کانفرنس کر رہی تھی، عظمیٰ بخاری صاحبہ کر رہی تھیں، پھر مریم اورنگزیب صاحبہ آ گئیں، عطا تارڑ آ گئے، اور ایک نہیں 3 پریس کانفرنسز کی گئیں کہ جی جلسہ ناکام ہو گیا، جلسی ہے، 150 لوگ سرگودا سے آیا، 100 لوگ لاہور سے آیا، ٹوٹل 1500 لوگ ہیں. یہ کیوں خوف کا شکار تھے کل؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ تحریک انصاف یہ نہیں چاہتے تھے کہ عوام باہر نکلے اور تحریک انصاف کا جلسہ کامیاب ہو، اور کیونکہ جلسہ کامیاب ہوگا تو اس کا مطلب سیاسی ماحول بننے جا رہا ہے، ان کو اجازت مل گئی ہے. تو یہ کیونکہ لاہور ہائی کورٹ کا حکم تھا کہ آپ فیصلہ کریں اس پر اور انہیں اجازت دیں، تو انہیں بالآخر اجازت دینی پڑ گئی. لیکن بار بار پریس کانفرنس کی سمجھ آتی ہے اگلے دن، یا کوئی حرکت ایسی ہو جائے، کچھ شرارت ہو جائے، کوئی ہنگامہ آرائی ہو جائے، کوئی تصادم کا خطرہ ہو، تب آپ کریں. آپ نے صبح سے لے کے شام تک جو ہے نا وہ پریس کانفرنس، یہ اتنے بندے، یعنی کہ وہ سڑکوں پہ سمجھ لیں کہ انتظامیہ جو ہے نا پنجاب گورنمنٹ، وہ صرف بندے گنتی کر رہی تھی کہ یہ 100 بندہ آ گئے، یہ گاڑی کے اندر 2 بندے ہیں، یہ گاڑی کے اندر 3 بندے بیٹھے ہوئے تھے. اس طریقے سے کر کے جو ہے نا وہ گنتی کر کے میڈیا کو دے رہے کہ آپ یہ چلائیں. دوسرا ناظرین، کل کے جلسے کو حکومت کی طرف سے باقاعدہ طور پر منع کیا گیا تھا کہ کسی قسم کا کوئی جلسہ ان کا نہیں دکھانا، کسی قسم کی کوئی اسپیچ کسی کی نہیں دکھانی. تو ایسا ہی ہوا، صرف خبریں چلیں تھوڑی بہت، اور جو پنجاب حکومت کی طرف سے ڈرون شارٹس بنا کے بھیجے گئے کہ یہ اب چلائیں کہ جی جلسہ صبح 10 بجے کے 11 بجے کے شارٹس لے کے 12 بجے کے شارٹس لے کے شام کو چلوا رہے ہیں کہ دیکھیں جی پورا گراؤنڈ خالی ہے اور اتنے لوگ پہنچے میں، اور عوام نے جو ہے نا وہ مسترد کر دیا عمران خان کو. خیر، حکومت اپنی جگہ خوش، کوئی ایسی بات نہیں. تحریک انصاف جو ہے بالآخر اس نے ثابت کر دیا کہ وہ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے، اور شارٹ ٹائم کے اندر 10 12 گھنٹے 13 گھنٹے انہیں ٹائم ملا، انہوں نے جلسہ کر دکھایا.